बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं तो सिर्फ इतना कहूँगी, ये आनियाँ जानियाँ तो लगी ही रहेंगी जब तक वज़ीर आज़म खान सब बाहर नहीं आएंगे, क्योंकि हमने तो आवाम को सड़कों पर मोबिलाइज़ करना ही करना है। जो मेरा टास्क है मैं उसको पूरा करती रहूँगी, किसी को पसंद आए ना आए। लेकिन जो आज यहाँ पर मैं आई थी वो अपने हमारे जो खान सब के वकला हैं, बीबी साहिबा के वकला हैं, इन लोगों के साथ इजहार यकजहती के तौर पर वज़ीर आज़म के केस की हियरिंग के लिए मेरे से पहले खैर ये बहुत अच्छा आर्ग्यू कर चुके थे। हम तो सिर्फ केस का वेट करते रहे, उसके ऑर्डर का। बट काफ़ी चीज़ें जो मैं अवाम के समझने के लिए आसान अल्फाज में बता दूं कि देखें सैड स्टेट ऑफ अफेयर्स क्या है। जो एक क्रिमिनल को भी एक हक हासिल होता है पीसीओ का, और बाकी हुक्मरानों को तो शायद ये हक हासिल था कि उनकी कस्टडी से मोबाइल फ़ोन्स निकला करते थे और उनके कमरों तक फ़ोन्स की सहूलियात खुद प्रोवाइड की जाती थी। यहाँ पर सिर्फ बच्चों से बात करने के लिए हमें ये कहा जा रहा है कि जी व्हाट्सएप की सहूलत मुयस्सर नहीं है या उनकी बात नहीं कराई जा सक रही, जबकि इसी हुकूमत ने वादा किया था और इन्होंने क्लेम किया हुआ था कि जी वीडियो कॉल्स तक स्टार्ट हो गई हैं। सो जो बाकी क्रिमिनल्स को भी, जो मैं कहती हूँ उनको सहूलियाती, वो हमारे मुल्क के मुंतखब वज़ीर आज़म को नहीं है। बिल्कुल इसी तरह से कि हेल्थ फैसिलिटीज़ देना, जेल में प्रोवाइड करना, ये भी एक लीगल राइट है। यानी हमें तो हमारे लीगल राइट से भी महरूम किया जाता है, और उस लीगल राइट को इंश्योर कराने के लिए पहले हमें अदालत आना पड़ता है, फिर अदालत में वो बात पूरी नहीं होती, अदालत की बात नहीं मानी जाती, फिर हमें कंटेम्प्ट में जाना पड़ता है, फिर हमें उसकी डेट फिक्सेशन में जाना पड़ता है। बेसिकली ये जो सब लोग यहाँ पर खड़े हैं ना, ये वो चेहरे हैं जो बार बार अवाम को ये याद कराने लगे हैं कि हम आपकी लड़ाई लड़ें। ये इन जजेस को ये याद कराना चाहते हैं कि हम आपकी भी लड़ाई लड़ें। जेहलम जेल में कैसे दिन गुजरे आपके? पहले आपको अडियाला लेके जाया गया, उसके बाद जेहलम मुंतकिल किया गया, कैसे दिन गुजरे जरा आप बीती बताइएगा। देखिए जी, मैं तो सिर्फ इतना कह सकती हूँ कि जितना जुल्म ये लोग कर सकते हैं ये करते हैं, और 8 अप्रैल से जो एक तशद्दुद की यहाँ दास्तान शुरू हुई थी, फिर इन्होंने जिस तरह धोखाधड़ी से हमें सिविल लाइन थाने में लेकर गए और जिस तरह इन्होंने वहाँ से शुरू किया, मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि जी फर्श पर सुलाना, और जिस तरह मतलब वहाँ इनको मतलब मुझे तो मेरे लिए इट्स रियली शॉकिंग कि आपके कैमरा सिर्फ ये देख रहे थे कि हम वहाँ मौजूद हैं या नहीं, और बार बार कॉल्स आ रही थी कि जी इंश्योर करें, कहाँ हैं अब, कैमरा में नज़र नहीं आ रही। उसके बाद जेलम तो इट वाज लाइक मुझे तो बिल्कुल एक अलग बिल्डिंग में उन्होंने आइसोलेट कर दिया था, किसी किस्म का कोई इंटरेक्शन नहीं था। इवन रात की ड्यूटी पर मेरे साथ कोई वार्डन भी नहीं होती थी, मतलब इट वाज दैट सॉर्ट ऑफ आइसोलेशन। इनको पता नहीं किस चीज़ का डर था कि जी कौन सी चीज़ मेरे तक इन 5 दिनों में नहीं पहुंचनी चाहिए। मतलब बेसिक फैसिलिटीज़ की तो हम बात ही नहीं कर रहे ना, ये तो इंसानियत से भी कम दर्जे पर हम लोगों से ट्रीट कर रहे हैं। लेकिन एनी हाउ क्या फ़र्क पड़ेगा इन चीज़ों से। मैं हमेशा ये कहती हूँ, ये जितना जुल्म सितम करेंगे बेसिकली हम हंस के बर्दाश्त करें, लेकिन ये उतने ही एक्सपोज हो रहे हैं। अडियाला जेल के बारे में कहा जा रहा है कि कोई 4 रिटायर कर्नल हैं वो मिल रहे हैं खान साहब से, इसलिए जर्नल, इसलिए आप लोगों की मुलाकात बंद करवाई जा रही है। तो क्या खबर है इस हवाले से? देखिए वो जो बैठा है ना अडियाला में, आप जनरल्स भेजें, आप कर्नल्स भेजें, आप हवलदार भेजें, या आप इस अर्दली हुकूमत को भेज दें, आप जिसको मर्जी भेज दें, वो सिर्फ अवाम के लिए बैठे, वो पाकिस्तान के लिए बैठे। सिर्फ इतना जान लें कि ये मुल्क तबाही के और जंग के दहाने पर खड़ा है। जितनी देर आप वज़ीर आज़म खान की रिहाई में लगाएंगे ना, उतनी देर ही मैं आपको बताऊं आप इस मुल्क के साथ ज़्यादती करें। वो तो सह रहा है, वो कैद तन्हाई भी सह रहा है, वो आपके टॉर्चर्स को भी सह रहा है, वो आपकी तकलीफ़ को भी सह रहा है, वो बासी खाने भी, आपके कंप्लीट आइसोलेशन को भी ना फैमिली मीटिंग होने दे रहे हैं, लॉयर्स का भी एक्सेस नहीं होने दे रहे, पॉलिटिकल लीडरशिप से भी मीटिंग नहीं होने दे रहे, उसके बावजूद भी घुटट के। अच्छा आलिया हमजा साहिबा, जो टेंशन है इस वक्त बॉर्डर्स पर पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान, जब इमरान खान को कल बताया जाएगा इस हवाले से कि ये सूरत हाल है, आप क्या रद्द अमल एक्सपेक्ट कर रही हैं इमरान खान साहब से? मैं सिर्फ इतना समझती हूँ, वो वाहिद शख्स है जो इंडिया को उस ज़बान में जवाब दे सकता है जिसमें ये बोल नहीं सकते।
اس لیے کہ وہ شخص ہے جو اس ملک کی خود مختاری کی علامت ہے، وہ شخص ہے جو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر یہ کہہ سکتا ہے کہ ہم انتظار نہیں کریں گے، وی ول ریٹیلیٹ، اینڈ وی ریٹیلیٹڈ ان 2019، اور ہم نے یہ بتا دیا تھا کہ اس ملک کی خود مختاری، اس کی سلامتی کے لیے نہ وزیر اعظم خان نے کل سمجھوتا کیا تھا نہ آج کریں گے، ہم ڈٹ کر کھڑے ہوں گے، اور ہم ہمیشہ یہ سمجھتے ہیں پاکستان ہے تو ہم۔ عالیہ حمزہ صاحبہ، عمران خان کو آپ جس طرح جنگی حالات میں، اس جنگی حالات میں آپ کو اگر نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھنا پڑے تو بیٹھیں گے؟ میں صرف اتنا سمجھتی ہوں کہ اس وقت جو حالات ہیں، وزیر اعظم خان سب کو لے کر آئیں، اے پی سی کال کریں، فوری طور پر یہ فیصلہ کریں کہ اس وقت جو ریاستی دہشت گردی کا الزام لگایا جا رہا ہے، جس طرح سے انڈیا اس ملک پر جنگ مسلط کرنے لگے، تو سامنے لے کر آئیں اس مرد حق کو جو انڈیا کو جواب دے، کیونکہ ان میں تو اتنا نہ سکت ہے نہ دم ہے، کیونکہ کسی کا تو ٹویٹر خاموش ہے، کوئی لندن میں بیٹھا خاموش ہے، اور باقی سب کی زبانیں بھی اسی طرح سے بند ہیں۔ میں تو بار بار یہ کہتی ہوں، ان کو جگائیں، ان کو اتنا ہی کہہ دیں کہ پی ٹی آئی سمجھ کر ہی انڈیا کو جواب دے دیں۔ عالیہ حمزہ صاحبہ، جیسے عمران خان کے کانوں میں یہ بات جائے گی کہ اس طرح سے وہاں پر کشیدگی ہے انڈیا پاکستان بارڈرز پر، تو آپ جس عمران خان کو آپ جانتی ہیں، وہ کیا رد عمل، کیا ریئیکشن ہوگا یہ سنتے ہی ان کا؟ کیا لگتا ہے آپ کو؟ میں ایک ہی بات بتا رہی ہوں، وزیر اعظم عمران خان پاکستان خان ہیں، وہ اس ملک کی سلامتی کی خود مختاری کی ضمانت ہے۔ جو ریئیکشن یہ اردلی حکومت نہیں دے پا رہی، وہ ریئیکشن کا انتظار کریں، کیونکہ وہ ریئیکشن آئے گا ملک کے منتخب وزیر اعظم عمران خان کی طرف سے، اور وہ ریئیکشن یہی ہوگا کہ پاکستان کی سلامتی پر کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں ہے۔ وہ ہمیشہ یہی کہتے ہیں، یہ ملک ہمارا ہے، یہ ادارے ہمارے ہیں، اور ملک کے لیے ہم ہر کسی کے ساتھ صرف اس لیے بیٹھ جائیں گے، ہم اپنے پہ ہوا تو برداشت کر لیں گے، ملک پر اور ان کے اس بیان کا امپیکٹ کیا ہوگا پوری دنیا میں؟ میں صرف اتنا سمجھتی ہوں کہ پوری دنیا کو تو چھوڑ دے، پوری دنیا میں تو ایک ہی شخص اس ملک کی عزت کرا سکتا ہے، وہ بھی وزیر اعظم خان ہے، لیکن عوام کو ایک پیج پر لے کر آنے والے، عوام کو اس ملک کے لیے کھڑا کرنے والا صرف وہی ایک مرد حق ہے۔ تھینک یو۔ بہت شکریہ۔ میرا خیال میں ظہیر صاحب آپ بتائیے تو زیادہ بہتر ہے، یا عثمان گل صاحب؟ سر، اس میں TK2 میں ہم نے 2 اپلیکیشن دی تھیں، ایک تو خان صاحب کے بچوں سے بات نہیں کروائی جا رہی تھی، اور ایک دوسرا تھا ان کے میڈیکل ایگزامینیشن کے لیے جو ان کے 3 پرسنل ڈاکٹرز ہیں، ان کا لاسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ پہ آنریبل کورٹ نے ڈائریکشن دی تھی سپرنٹینڈنٹ جیل کو کہ ان کے جو 3 ڈاکٹرز ہیں ان سے ان کا ایگزامینیشن کروایا جائے، اور ساتھ ان کے بچوں کا جو شیڈول ایوالو ہوا تھا کہ ہر سیٹرڈے کو ان کی واٹس ایپ پہ ان کا کنیکشن کروایا جائے، تو وہ آج رپورٹ سبمٹ کی ہے سپرنٹینڈنٹ جیل نے جو رپورٹ سبمٹ کی ہے وہ اپنی پریویس جو رپورٹ تھی ان سے کانٹراڈکٹ تھی کہ جی میرے پاس یہ فیسلٹی نہیں ہے، تو ساری صورت چل کر کے ہے، ایون کہ وہ ہائی کورٹ میں بھی اسٹیٹمنٹ دے چکے تھے کہ میں واٹس ایپ کال ان کی کرواتا ہوں جب مجھے کوئی نہ کوئی اسپیسیفک آرڈر ہوتا ہے کورٹ کا، تو آنریبل کورٹ نے کہا کہ آپ کی رپورٹ سیٹسفیکٹری نہیں ہے۔